तंदूर वालों पे फिर एक नाजायज़ नर्ख और एक नाजायज़ रेट मुसलत किया गया है। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस लाकर उनके दुकानें सेल करते हैं और हमारे करोड़ों रुपए का नुकसान किया जाता है। या तो हमें सही रेट दिया जाए या तो हम मजबूर होकर अपने दुकानें बंद करके चाबियां प्राइस कंट्रोल कमेटी या डीसी साहब के हवाले कर देंगे। इस वक्त हमारे 380 तंदूर क्वेटा शहर में या बंद है या सिल लगाया गया है। तो हमारे तमाम कारकुनान का पुरजोर यही मुतालिबा है कि बाकी जो हमारे तंदूर है कम से कम 1883-1885 तंदूर है क्वेटा शहर में, तो ये सारे मुतालिबे मंजूर नहीं हुए तो बरोज़ मंगल के बाद फिर पूरा क्वेटा शहर में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल होगा। प्राइस कंट्रोल कमेटी के जानिब से क्वेटा शहर के तमाम तंदूर वालों पे फिर एक नाजायज़ नर्ख और एक नाजायज़ रेट मुसलत किया गया है। क्योंकि मैं मोहम्मद नईम खान खिलजी, चेयरमैन नानबाई एसोसिएशन 26 साल से तंदूर एसोसिएशन का हूँ। आलिया प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास हुआ जिसमें क्वेटा में मैं मौजूद नहीं था। हमारे बाकी जो यूनियन वाले थे वो भी क्वेटा में मौजूद नहीं थे। जब भी कोई इजलास होता है इस इजलास में कमेटी बनाई जाती है, उसमें सदर नानबायान, एसी साहिबान, वकीला बरादरी, इंजमन ताजरान, अवामी मुश्तरका तौर पर मशावरत करते हैं और इत्तिफाक राय से एक रोटी का नर्ख मुकर्रर किया जाता है। उसकी रिपोर्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी के चेयरमैन को पेश करते हैं और आइंदा इजलास में नरखनामे का ऐलान किया जाता है। जबकि प्राइस कंट्रोल कमेटी के जानिब से कुछ दिन पहले नरखनामा जारी किया गया, उसमें हमें इतिमाद में लिए बगैर नरखनामा जारी किया गया, जिसे हम लोग मुस्तरद करते हैं। क्योंकि हमने प्राइस कंट्रोल कमेटी के हुकाम बाला से मुलाकात की और अपने तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर की, मगर इस सिलसिले में हमारी एक नहीं सुनी गई। हम मजबूर हो के आज आपके तवसुत से और इस प्रेस क्लब के तवसुत से हम लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, क्योंकि रोज़ाना कमिश्नर साहब ख़ुद तस्दीक करते हैं कि एक दिन में तकरीबन 200 लोगों को डिप्टी कमिश्नर ऑफिस लाकर उनके दुकानें सेल करते हैं और हमारे करोड़ों रुपए का नुकसान किया जाता है। वहाँ पे जो हम लोग आटा गूंद देते हैं, वहाँ पे हम लोग जो पूरा दिन का तैयारी कर देते हैं रोटी बनाने के लिए, वो सारा आटा ख़राब हो जाता है। वहाँ पे हमारे सारे मजदूर बाहर दर बदर घूमते हैं, हमारे करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाता है। 3-4 मजिस्ट्रेट साहिबान ऐसे हैं जो एक दिन में 6 से 7 लाख रुपया लोगों से जुर्मानों के मद में वसूल करते हैं। हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद हुक्म बाला तक अपनी आवाज़ पहुंचाना है। हुकाम के जानिब से या तो हमें सही रेट दिया जाए या तो हम मजबूर होकर अपने दुकानें बंद करके चाबियां प्राइस कंट्रोल कमेटी या डीसी साहब के हवाले कर देंगे। हम लोगों ने मुश्तरका तौर पर एक फ़ैसला किया गया है। आज यहाँ पे हमारे क्वेटा शहर के तमाम जो हमारे कारकुनान यहाँ पे मौजूद हैं, क्वेटा शहर के जितने इलाके हैं, सरियाब रोड हैं, हज़ारगंजी है, जिना टाउन है, शहबाज टाउन है, अलमो चौक है, एयरपोर्ट रोड है, नवा किली है, क्वेटा शहर के तमाम यहाँ पे नुमाइंदगी मौजूद हैं। कम से कम 800-900 हमारे यहाँ पे कारकुनान मौजूद हैं। बाकी हमारे कारकुनान डीसी ऑफिस में मौजूद है, एसी सरियाब की अदालत में मौजूद है, एसी कुचला की अदालत में मौजूद है। तो हम लोगों ने डिप्टी कमिश्नर क्वेटा, ख़ास तौर कमिश्नर साहब क्वेटा जो पूरा 4 ज़िलों का मालिक है, कमिश्नर क्वेटा डिवीज़न, डिप्टी कमिश्नर क्वेटा से हमारा यही मुतालिबा है कि बरोज़ मंगल तक अगर हमें ये नरखनामा दोबारा इस नरखनामे पर नज़रसानी न किया गया
یا ہمیں ایک اچھا ریٹ نہیں دیا گیا، یا باقی جو اضلاع ہیں یا جو باقی جو صوبے کا جو بڑے شہر ہیں، مثلاً کراچی، مثلاً لاہور، مثلاً پشاور، تو ہمارے کوئٹہ کا بھی اگر اس کے ساتھ میچ ریٹ نہ ہوا تو بروز منگل سے، کیونکہ اس وقت ہمارے 380 تندور کوئٹہ شہر میں یا بند ہے یا سل لگایا گیا ہے، تو ہمارے تمام کارکنان کا پرزور یہی مطالبہ ہے کہ باقی جو ہمارے تندور ہے کم سے کم 1883 1885 تندور ہے کوئٹہ شہر میں، تو 380 تندور اس وقت بند ہے، تو باقی کارکنان کا یہی ڈیمانڈ ہے، خاص طور نعیم خان سے بھی یہی ڈیمانڈ ہے، ہم سے بھی یہی ڈیمانڈ ہے کہ ہم لوگ جو ہے اپنے جو دیگر ساتھی، ہمارے 300 تندور اس وقت بند ہے، تو ہم لوگ اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کل سے ہم لوگ تندور بند کر رہے ہیں، لیکن نعیم خان اور ہم نے تمام اپنے کارکنان کو یہی ایک پیغام دیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی بروز منگل تک ہم گورنمنٹ کو، سرکار کو ٹائم دیتے ہیں، ڈی سی صاحب، کمشنر صاحب کو، کہ خدا را ہمارا اس نقنامے پہ نظر ثانی کرے اور ہمارے کارکنوں کی یہ گرفتاریاں بند کرے، جو تندور سیل ہوا ہے اس تندور کو کھولا جائے، اور جو ہمارے کارکنان جیلوں میں چلا گیا ہے اس کارکنان کو رہا کیا جائے۔ اگر بروز منگل تک ہمارے یہ سارے مطالبے منظور نہیں ہوئے تو بروز منگل کے بعد پھر پورا کوئٹہ شہر میں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگا۔ باقی چیئرمین صاحب آپ کو واضح کریں گے۔ شکریہ۔ نے کہا کہ افغان مہاجرین، ہم لوگ یہ نہیں چاہتے کہ بھائی افغان مہاجرین یہاں پہ اپنا کاروبار کرے بغیر کوئی چیز کے۔ ہم لوگ یہ جو ہمارے تندور والے یہ سب تاجر ہیں، آج تک ریکارڈ پہ موجود ہے، ہمارے ایک تندور والے نہ کسی دہشت گردی میں ملوث رہا ہے، نہ کسی کوئی بڑا سا وہ ایکسیڈنٹ میں ملوث ہوا ہے، نہ کسی سیاسی گروے سے اس کا تعلق ہے، سارے غریب طبقے، نہ آج تک کسی نے راشن لیا ہے، آج تک نہ کسی نے وہ کیا ہے۔ تو ہم لوگ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو بھی ہمارے ساتھ جو ہمارے ورکر کام کر رہے ہیں، جو ہمارے وہ کام کر رہے ہیں، وہ جو ہے جس کے ساتھ سبز کارڈ ہے اور جس کے ساتھ شناختی کارڈ ہے، یہ لوگ یہ نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، جس کے ساتھ شناختی کارڈ ہے اس کو بھی اٹھاتا ہے، جس کے ساتھ سبز کارڈ ہے اس کو بھی اٹھاتا ہے۔ تو میں یہی کہتا ہوں جو گورنمنٹ کا پالیسی ہے، جیسا نعیم خان نے کہا ہے کہ ہم لوگ بھی اسی وطن اسی مٹی کی شہری ہے، ہم لوگ بھی پاکستانی ہیں، ہم لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم لوگ تاجر ہیں، یہ جو جتنے ہمارے کارکنان بیٹھے ہوئے ہیں یہ سب تاجر ہیں۔ آج تک کوئی بھی ثبوت پیش کرے کہ ہمارا کوئی تندور والا کسی دہشت گردی میں ملوث۔ نہیں، میں یہ کہتا ہوں صاحبی، بالکل ہم کو یہ کہے کہ بھائی آپ نے 100 گرام جو ہے کیوں کم کیا ہے، آپ نے کیوں جو ہے مثلاً عوام کے ساتھ ناجائز کیا ہے، کہ آپ نے کیوں، یہ بھائی بات سنو، اس بھائی کا اور میرا بھائی کا بہت فرق ہے، آپ کا اور اس کا بھائی کا بھی فرق ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے لوٹا، میں نے کس کو لوٹا یار، آپ کیسے بات کر، لوٹا تو وہ ہے کہ بھائی راستے کو پکڑ